from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Assalamu alaikum and welcome to the show. My name is Faik Izhar Hussain Siddiqui. साहिबों, शहबाज शरीफ साहब ने नैब में कहा था कि करप्शन हुई है, वो करप्शन उन्होंने नहीं की, उनके बेटों ने, दामाद ने और बीवियों ने की है। अच्छा, अपनी बला दूसरों के सर डालना ये तो होता आया है हमारी सोसाइटी में। अब 2 दिन पहले उज़्मा बुखारी और अता तरर दरबारी साहब ने शहबाज शरीफ साहब की हक में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें नैब के चेयरमैन को डायरेक्ट खूब धमकियां दी। उनसे कहा, इस मर्तबा हम शहबाज शरीफ को जेल नहीं जाने देंगे, आवाम को सड़कों पर ले आएंगे, जो करना है कर लो। चेयरमैन नैब, ये बात याद रखो कि तुम्हारी भी फैमिली है और तुम्हारे मामलात का हमें भी इल्म है और हम वो सामने लाएंगे। तुम जितना जुल्म कर सकते हो, जितना जुल्म सह सकते हो, सिर्फ इतना जुल्म करो, क्योंकि हमारा वक्त वापस आएगा, यानी हम फिर तुम पे जुल्म ढाएंगे। नैब को इतनी धमकियां ये शहबाज शरीफ को बचाने के लिए दे रही हैं या उनको जेल भिजाने के लिए दे रही हैं? अब ये मालूम करना आपका काम है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में कुछ पता नहीं कब कौन किस रूप में आपको मिले और कहाँ पे धक्का दे दे। हो सकता है मरियम की लाइन चल रही हो उज़्मा बुखारी के साथ कि जाओ ज़्यादा से ज़्यादा नैब को गालियाँ दो ताकि चचा जल्द से जल्द जेल में जाएं और क़यादत जो है वो मेरे पास आए। अच्छा साहिबों, ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लीजिए। देखिए, जब नैब और FIA शहबाज शरीफ से सवालात करते हैं तो वो कैसे जवाबात देते हैं? वो कहते हैं, पहले तो वो कह देते हैं याद नहीं, फिर उसके बाद कह देते हैं मेरे वकील से पूछिए, फिर उसके बाद कह देते हैं मैं अपने एक्सपर्ट से पूछ कर आऊँगा, फिर कह देते हैं ये करप्शन जो है ये मेरे बेटों ने की है, आप उनसे पूछें। तो अदालत कहती है साहब वो तो जवाब नहीं देते और वो तो मुल्क से बाहर भाग गए। तो कहते हैं नहीं नहीं, आप मुझे सवालात लिख के दीजिए, मैं लेके जाऊंगा, उनसे जवाबात लेकर आऊंगा, मुझे अगली पेशी पे बुलाइए। जब वो अगली पेशी पे आते हैं तो अदालत कहती है साहब वो सवालात जो आपको दिए थे उसके जवाबात आप लाए? तो कह देते हैं नहीं, वो आपसे उनसे खुद पूछिए, या आपका और उनका मामला है। ज़रा देखिए ये कैसे टाइम बर्बाद करते हैं, कैसे टाइम गेन कर रहे हैं। अच्छा, अब एक दिन अदालत में बोले ये कैमरा जो आपने लगाया हुआ है, आई एम नॉट फीलिंग कंफर्टेबल विद दिस कैमरा, स्टॉप इट, इसको रोकिए। तो उन्होंने कहा साहब ये कैमरा तो हम नहीं रोक सकते, ये तो कार्रवाई को कर रहा है, फिल्मबंद कर रहा है, और आपने तो कहा था कि आप चाहते हैं खुली अदालत में और टीवी पे भी दिखाया जाए ये सारा तमाशा। तो कहेंगे नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा था, मैंने ये कहा था कि मुझे टीवी पे बुलाइए और मेरे साथ मुनाजरा कीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि मैंने पाकिस्तान की कितनी खिदमत की है। अब कोई इस शादी पसंद इंसान को समझाए कि भाई अदालतों का काम जो होता है वो मुनाजरे अरेंज करना नहीं होता है, वो तो हक़ाइक़ और सबूत की बुनियाद पे सज़ा और जज़ा का फैसला करती हैं, और तुम चाहते हो कि अदालतें मुनाजरे करवाएं। ये ज़रा देखिए कैसे ये उसको उनकी तवज्जो डिविएट करना चाहते हैं। इन्होंने रमज़ान शुगर मिल में 25 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की, जिसमें तकरीबन कोई 15-20 इनके मुलाजमीन के जाली अकाउंट खोले गए, जिसमें से कोई चपरासी था, कोई कुछ था, छोटे ओहदों पे थे, ठीक है ना। अब उनके नाम पे इन्होंने खुर्द-बुर्द किया। अदालत ने इनसे जब ये कहा कि ये ऐसे ऐसे आपने खुर्द-बुर्द किया है, तो ये कहने लगे सबूत क्या है? तो अदालत ने इनके सामने सबूत रख दिए। अदालत ने इनके पास सबूत रख दिए तो ये कहने लगे ये सबूत जो हैं ये सब मेरे बच्चों के हैं और मेरे ऊपर तो कोई सबूत नहीं है, वो बताइए। तो अदालत ने कहा अच्छा आप ठहरिए ज़रा। वो पेपर लाए और बताया कि आपके ज़ाती पर्सनल अकाउंट में ये इतनी टीटीज जो हैं ये आई हैं और ये पैसा आया है। अब जब इन्होंने वो पेपर देखा तो बाकायदा इनको पसीना आने लगा और इन्होंने पेन निकाला और कागज़ लेके जल्दी से
کچھ نوٹ کرنے لگے. اب یہ پوچھیے کہ کیا نوٹ کر رہے ہو تم ان کاغذات میں سے؟ وہ تمہارے کیا کام ہے؟ اس کی ڈیٹ یا کوئی نمبر ریفرنس وغیرہ نوٹ کر رہے ہیں، اس سے زیادہ کیا ہوگا. لیکن ان سے توجہ ہٹانے کے لیے، اپنے آپ کو کنٹرول میں لانے کے لیے نوٹ کرنا شروع کر دیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ صرف عدالت کا ٹائم ضائع کرنا چاہتے ہیں کہ ایک ایسا وقت آ جائے کہ فائز عیسیٰ جو ان کے گھوڑے ہیں وہ آ جائیں اور پھر یہ عدالتوں کے پاس جائیں. ایک دن تو انہوں نے حد کر دی شہباز شریف صاحب نے. اداکار شہباز شریف صاحب سے پوچھا گیا کہ وہ منی ٹریل اور یہ ساری جو کاغذات تھے ان کے منی لانڈرنگ کے وہ سامنے ان کے رکھے گئے، تو وہ عدالت سے کہنے لگے جج صاحب فلسطین کا مسئلہ میں آپ کو بتا رہا ہوں بہت سنگین ہوتا جا رہا ہے. جج نے اپنا سر پکڑ لیا، بھائی یہاں بات کچھ ہو رہی ہے، فلسطین کہاں سے آ گیا کورٹ روم میں، اور فلسطین پہ کون آپ سے بات کر رہا ہے؟ کہ مجھے نہیں، آپ کو پتہ نہیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اب یہ بھٹو بن رہے ہیں، اب یہ مدبر بن رہے ہیں کہ میں اتنا بڑا مدبر ہوں، پوری دنیا کی فکر ہے مجھے، اور آپ نے مجھے ان چھوٹے چھوٹے پیسوں کے معاملات میں پکڑا ہوا ہے، مجھے جانے دیجئے تاکہ میں فلسطین کا مسئلہ حل کروں. یہ ڈرامے بازی. دراصل دیکھیے میں آپ کو بتاؤں، نواز شریف اور شہباز شریف جو ہیں یہ دونوں بیچارے اداکار بننا چاہتے تھے، ٹھیک ہے نا. یہ نہ دلیپ کمار بن سکے اور نہ بھٹو بن سکے. بھٹو کی نقل اتار لیتے ہیں شہباز شریف صاحب، وہ اپنے مائک وائک ان کی طرح پھینک دیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. لیکن جو اندر سے ہے نا وہ یہ بھی چاہتے تھے، اور بڑے میاں جو تھے وہ بڑے صاحب وہ بھی یہ چاہتے تھے کہ وہ درختوں کے گرد گھوم کے وحید مراد کے گانے گائیں. یہ اس لیول کے تھے. اتفاق سے حالات کی ستم ظریفی دیکھیے کہ اس نے ان کو اس فیلڈ میں لا کے چھوڑا، اور یہاں پہ چونکہ پیسے بہت زیادہ ملے تو یہ یہاں ٹک گئے، ورنہ یہ اس سے زیادہ کہ ہیں نہیں. اب شہباز شریف صاحب ہیں، وہ ایک رنگیلے مزاج آدمی ہیں، شادی پسند آدمی ہیں، ٹھیک ہے نا. ان میں لیڈرشپ کی کوئی بات ہی نہیں ہے. فیصلہ وہ کر نہیں سکتے، فیصلہ کرنے کی ایبلٹی نہیں ہے، ہر وقت ہاں نہ کی کیفیت میں رہتے ہیں. اچھا ان کی حالت فیصلہ کرتے ہوئے غیر ہوتی ہے. اچھا اپنے بھائی اور بھتیجی سے ایسا ڈرتے ہیں کہ میں کیا وہ مثال میں نہیں دینا چاہتا ہوں. اچھا اس کے علاوہ ہر وقت شک میں رہتے ہیں، اچھے دوستوں کو کھو دیتے ہیں، اور ہر وقت جو ہے وہ رومانٹیسائز رکھتے ہیں اپنے خیالات کو بھی. سیاست کسی اور چیز کا نام ہے. آپ اب اس عمر میں آپ جائیے، اللہ اللہ کیجئے اور کچھ کیجئے. اگر آپ کو واقعتاً اتنی بڑی بیماریاں ہیں تو اس کا ٹیک کیئر کیجئے. نہیں، اقتدار اور اقتدار. اور اتفاق یہ ہے کہ ہماری عدالتیں بھی کرپٹ، ہمارے پولیٹیشین بھی کرپٹ. اب بتائیے جب دونوں طرف اتنی بھرپور کرپشن ہو تو کیا حاصل ہوگا؟ انتشار، جو آج سارا معاشرہ دیکھ رہا ہے. اور اس کا علاج کیا ہے؟ اس کا علاج یہ ہے کہ کوشش کیجئے چاہے کرپٹ آدمی کسی بھی پارٹی میں ہو، اس کے سامنے مزاحمت کیجئے، اس کو روکیے، اور صاحب کردار لوگوں کو سامنے لانے کی کوشش کیجئے. جب تک صاحب کردار لوگ سامنے نہیں آئیں گے حالات نہیں بدلیں گے. ذہن جب تک نہیں بدلیں گے کچھ نہیں بدلے گا، کیونکہ جو کچھ بھی بدلتا ہے وہ ذہن بدلنے سے بدلتا ہے. اور یہ کردار جو آپ کے گرد گھوم رہے ہیں چاروں طرف لٹیرے، یہ ایسے ہی لوٹتے رہیں گے جب تک آپ ان کو روکیں گے نہیں. کرپشن کا صرف ایک علاج ہوتا ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس سے بات اس کو چیلنج کریں اور سٹیپس لیں. اگر آپ میری بات سے ایگری کرتے ہیں تو اس کو شیئر ضرور کیجئے. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اور اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے. بہت عنایت، شکریہ. خدا حافظ.